एपिसोड 342। वो चारों तैयार थे, तीरों से भरे तरकश, नई और बेहतरीन कमान जो रिनाट के सिपाही इस्तेमाल करते थे। नेज़े और लाठियां लेकर हम रवानगी के लिए तैयार थे। एज़ेरिट हमारे साथ सुरंग के दहाने तक आया। मैंने कुछ सामान और भी लिया था, उसमें खुराक भी शामिल थी। एज़ेरिट अब भी चाह रहा था कि वह हमारे साथ चले, मगर मैंने उसे वापस जाने पर मजबूर किया क्योंकि उसकी ज़रूरत शहर में कहीं ज़्यादा थी। हम सुरंग में दाखिल हुए तो वहाँ तारीकी थी क्योंकि अंदर जलने वाली मशलें कब की बुझ चुकी थी और कोई नई मशलें लगाने वाला नहीं था। हमने अपने साथ लाई मशलें रोशन कर ली और आगे बढ़ने लगे। कुछ ही आगे गए होंगे कि बैलगाड़ियां और उनसे बंधे जानवर मिले, मगर गाड़ियां सामान्य इंसानों से खाली थी। ऐसा लग रहा था कि किसी वजह से जानवर आजाद हो गए थे और गाड़ियों समेत सुरंग में चले आए थे। मेरी छठी हिस्स कहने लगी कि मोहब्बत के लोग किसी हादसे से दो चार हो चुके थे, वरना ये जानवर यूं लावारिस ना फिर रहे होते। कुछ आगे जाने के बाद मैंने मशले बुझाने को कहा। हम हवादानों से आने वाली मामूली रोशनी के सहारे आगे जाएंगे। अगर दुश्मन दहाने के आसपास हुआ तो मशलों की रोशनी से होशियार हो सकता है। रोशनी बुझी तो चंद लम्हे तक कुछ नजर नहीं आया क्योंकि हम इतनी दूर निकल आए थे कि अकब में सुरंग का दाखिली दहाना भी नजर नहीं आ रहा था और ना ही दूसरी तरफ का दहाना दिखाई दे रहा था। मगर रफ्ता रफ्ता हवादानों से आने वाली मामूली रोशनी में हमारी आंखें देखने के काबिल हुई और हम आगे रवाना हुए। हम हर मुमकिन खामोशी और एहतियात से सफर कर रहे थे और यही वजह थी कि वो अजीब सी आवाज मैंने पहले सुन ली। आवाज मध्यम थी मगर रह रहकर उभर रही थी। मैं रुका और इशारे से अपने साथियों को भी रुकने के लिए कहा। साथ ही वह समात पर पूरा जोर दे रहा था। इस बार मुझे आवाज नजदीक से आई। फिर मुझे अपने रोंगटे खड़े होते महसूस हुए क्योंकि ये हारन के भारी कदमों की चाप थी। फिर कोई 300 गज दूर एक हेवला सा नमूदार हुआ। वो हमारी तरफ ही आ रहा था। मेरे साथियों ने भी चाप सुन ली थी और वह हारन से वाकिफ थे, इसलिए हम अफरा तफरी में पीछे हटने लगे। हम कोशिश कर रहे थे कि हमारे कदमों की आहट ना उभरे। हारन के कान तेज होते हैं और ये मामूली सी आवाज भी सुन लेता था। चाप से लग रहा था कि वो भी सुस्त रवि से आ रहा है, शायद उसे भी साफ नजर नहीं आ रहा था। फिर उजलत में पीछे हटते हुए किसी का पांव जमीन पर पड़ी किसी चीज से टकराया और वो चीज दीवार से टकराई तो खासी आवाज बुलंद हुई थी। ये आवाज हारन के कानों तक गई। वो खौफनाक अंदाज में गुर्राया। फौरन ही चापों की आवाज तेज हुई और मैंने सरगोशी में कहा, भागो। हम पलट कर भागे और अकब से हारन के भी दौड़ने की आवाज आई। उसने हमारी मौजूदगी भांप ली थी। मैंने उन्हें तीरंदाजी से मना किया, वरना हारन भिधक कर भाग जाता। मैं चाहता था कि वह आते की तरफ आए, इसके लिए जरूरी था कि हारन को अपनी झलक दिखाई जाती। मैंने दरवाजा खुलवाया और बाहर आया तो हारन कोई 300 गज की दूरी पर था। रीबक और दूसरे तीरंदाज भी बाहर आ गए थे। मैंने उन्हें हुक्म दिया, जब ये नजदीक आए और मैं तीर चलाऊं तो सब इस पर तीर चलाएं, इसके चेहरे और सीने का निशाना लें। हारन पहले ही हमें देख चुका था। मेरी आवाज पर वो भयानक सी गुर्राहट के साथ हमारी तरफ लपका। सबने तीर कमानों पर खींच लिए। इंसानों पर हमारे तीर 100 गज की दूरी तक कारामद होते थे, मगर हारन कहीं ज्यादा मजबूत और जानदार था, इसलिए मैं उसके नजदीक आने का इंतजार कर रहा था। घोड़े के मुकाबले में हारन पांव समेट कर नहीं बल्कि बाहर की तरफ उछालते हुए दौड़ता था। उसके दौड़ने का यह अंदाज इतना भयानक था कि मेरे साथी गैर इरादी तौर पर पीछे हटने लगे और जो फसीलों पर थे वो भी डर गए। हारन 100 गज की दूरी पर था कि मैंने अल्लाह का नाम लेकर तीर छोड़ा। मेरा निशाना इतना अच्छा नहीं था, इसलिए मैंने उसके चौड़े सीने को निशाना बनाया और तीर सीने में लगा। उसे झटका लगा तो उसकी रफ्तार में कमी आई। फौरन ही उस पर तीरों की बौछार हो गई। वो हाथों की मदद से अपना चेहरा तीरों से बचा रहा था, मगर तीर दो अलग अलग सिमतों से आ रहे थे। अभी वो 70-75 गज के फासले पर था और दर्जनों तीर उसके जिस्म में उतर चुके थे। एक उसकी गर्दन में उतरकर आर पार हो गया। हारन की रफ्तार कम हुई और हर तीर के बाद ये मजीद कम हो रही थी, मगर वो रुका नहीं। मैं खुद इस दौरान में उस पर मजीद 2 अदद तीर चला चुका था और बाकियों की रफ्तार मुझसे ज्यादा ही थी। हर सेकंड में 3-4 तीर उसके जिस्म में उतर रहे थे। अब वो 50 गज की दूरी पर था। मेरे साथी उस पर तीर मारते हुए दरवाजे की सिमत सिमट रहे थे। मैंने कमान पर चौथा तीर चढ़ाया और उसे खींचते हुए दरवाजे की तरफ जाने के बजाय मुखालिफ सिमत में सरकने लगा। हारन ज्यादा आदमियों की तरफ जा रहा था और उसने मुझ पर तवज्जो नहीं दी। मेरा निशाना उसका चेहरा था। मैंने कमान की तांत पूरी कुव्वत से खींच रखी थी और उसके मजीद नजदीक आने का इंतजार कर रहा था। वो शदीद जख्मी हो चुका था। उसके जिस्म से धारों की सूरत में खून बहकर पत्थर से बने फर्श पर फैल रहा था। आगे बढ़ते हुए उसके कदमों में लड़खड़ाहट वाज़ेह थी, मगर इंसान दुश्मनी में बिल्कुल अंधा होकर खुदकुशी वाले अंदाज में आगे बढ़ रहा था। अब उसका चेहरा मेरे सामने था। मैंने 20 गज के फासले से उस पर तीर छोड़ा जो उसकी आंख के नीचे रुखसार में घुस गया और सर के अकवी हिस्से से उसका सिरा निकला था। वो झटके से रुका, आगे की तरफ झुका और फिर पुरशोर अंदाज में मुंह के बल गिरा। ऐसा लग रहा था वो जान की बाजी लगाकर आखिरी हमला कर रहा हूं। मेरे साथी भड़क कर दरवाजे में घुसे थे, मगर हारन जान से गुजर चुका था। मेरा तीर ऊंट की कमर पर आखिरी तिनका साबित हुआ। यह दरअसल उसके दिमाग में बराह रास्त लगा था और फौरी मौत का सबब बन गया था। मैंने जरा फासले से उसका मुआयना किया और बुलंद आवाज में उसकी मौत का ऐलान किया तो सबने शोर मचाकर हारन की मौत का जश्न मनाया। रीबक और एरिट आकर मुझसे लिपट गए। आपने तो फिर कमाल कर दिया। रीबक पुरजोश लहजे में बोला, कमाल तो सबने मिलकर किया था, मैंने तो बस आखिरी तीर मारा था। मैं मुस्कुराया और फिर मुझे ख्याल आया। मैंने जल्दी से कहा, यह शायद पहला हारन है और इसके पीछे मजीद हारन या दूसरे खतरनाक परिंदे इस तरफ आ सकते हैं।
یہ ایسا خدشہ نہیں تھا جسے نظر انداز کر دیا جاتا۔ اس وقت آبادی سے دوسرے لوگ آنا شروع ہو گئے تھے جنہیں ایزریڈ ذمہ داریاں دے رہا تھا۔ ہارن کے مارے جانے کے وقت وہ بھی آ گیا تھا، اور جب میں نے اس سے اپنے خدشے کا اظہار کیا تو وہ بھی متفکر ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے ہمیں سرنگ بند کرنا پڑے گی؟ بالکل، اور یہ کام بہت جلد کرنا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے تم لوگ بھی اب موبت نہیں جا سکو گے؟ یہ تم سے کس نے کہا؟ ہم لازمی جائیں گے، مگر ان جانوروں سے نمٹنے کی تیاری کر کے جائیں گے۔ ایزریڈ چونکا، وہ کیسے؟ ہمارے پاس ایسا محلول ہے جس کے پینے سے پسینے میں ایسی بو آتی ہے جس سے ہارن سمیت تمام خوفناک جانور بدکتے ہیں اور قریب نہیں آتے۔ ہمارے پاس وہ محلول ہے۔ تب تم لوگوں نے سرنگ میں کیوں نہیں پیا؟ کیونکہ وقت نہیں تھا۔ اس محلول کو پینے کے کچھ دیر بعد جسم سے بو آتی ہے۔ اب ہم پہلے پی کر روانہ ہوں گے، تم فوری طور پر سرنگ بند کرنے کا بندوبست شروع کر دو۔ ایزریڈ پریشان ہو گیا، میرے پاس اتنے آدمی نہیں ہے۔ رینارڈ کے جو آدمی قیدی بنے ان سے کام لو، مٹی، پتھر، لکڑی، جو بھی چیز ملے اسے دہانے میں بھرنا شروع کر دو۔ ٹھیک ہے، ہم دہانا بند کر دیں گے تو تم لوگ واپس کیسے آؤ گے؟ ہم موبت سے نکل کر جنگل سے ہوتے ہوئے آئیں گے، یعنی اب آرگون کے پھاٹک سے اندر داخل ہوں گے۔ ایزریڈ نے فوری طور پر سرنگ کا دہانا بند کرنے کا حکم دیا اور اس مقصد کے لیے قیدیوں کو بلا لیا گیا۔ میں نے اور میرے ساتھیوں نے اپنے پاس موجود بوتلوں سے محلول پیا۔ میں نے ریبک سے بڑی مشلوں کا انتظام کرنے کو کہا تاکہ جانوروں کو بھگانے کے لیے ہمارے پاس آگ کا ہربا بھی ہو۔ 2 شاخ والی لکڑیاں اور ان پر کپڑا لپیٹ کر اسے روغن سے تر کر لیا گیا تھا۔ کچھ روغن ہم لوگوں نے ساتھ لیا۔ اس دوران میں قیدی آ گئے تھے اور ان کے ساتھ دوسرے بھی تھے۔ سرنگ بند کرنے کے لیے گاڑیوں میں مٹی، پتھر بھر کر لانا شروع کر دیا گیا اور اسے ڈھلان سے اندر پھینکا جا رہا تھا۔ کچھ افراد اسے مزید آگے پہنچانے میں لگ گئے تاکہ سرنگ اچھی طرح بند ہو، اتنی ہی بند نہ ہو کہ جانور اسے کھود کر باہر آ جائیں۔ وہ لوگ پوری منصوبہ بندی سے کام کر رہے تھے۔ ایزریڈ ایک بار پھر ہمیں چھوڑنے آیا اور اس بار وہ سرنگ کے اندر بھی آیا۔ اس نے کہا، میں نے شہر سے اپنے آدمی بلوا لی ہیں اور شدید زخمیوں کو علاج کے لیے شہر منتقل کرنا شروع کر دیا ہے۔ رینارڈ اور اس کے ساتھیوں کو باہر نکالنے کے لیے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ وہ بولا، میں چاہتا ہوں کہ شہر پر اپنی گرفت مضبوط کر لوں، اس کے بعد اس کی طرف توجہ دوں، اور اگر وہ کسی طرح نکل گیا تو؟ اگر کوئی اور راستہ ہے تو وہ اب تک نکل چکا ہوگا، اور کوئی راستہ نہیں ہے تو وہ وہیں ملے گا۔ میں نے سر ہلایا اور مشورہ دیا، اپنے آدمیوں کو فصیل کی طرف بھیج دو اور وہاں تعینات آدمیوں کو بلوا لو۔ اس وقت فصیل اور دروازے پر تربیت یافتہ اور تجربے کار لوگ ہونے چاہیے۔ ممکن ہے رینارڈ کسی ذریعے سے فوج تک پیغام بھیجنے میں کامیاب ہو جائے۔ میں بھی یہی سوچ رہا ہوں، سرنگ کے کام سے فارغ ہوتے سب سے پہلے یہی کرتا ہوں۔ ایزریڈ بولا اور چلا گیا۔ ہم سرنگ میں آگے بڑھنے لگے۔ محلول پیے ہوئے 15-20 منٹ ہو چکے تھے اور ہمارے جسموں سے بو آنے لگی تھی، مگر یہ زیادہ تیز نہ تھی۔ اسے تیز کرنے کے لیے ہم نے تیز قدموں سے چلنا شروع کر دیا۔ اس سے پسینہ آتا اور بو تیز ہو جاتی، دوسرے فاصلہ بھی جلدی کٹتا۔ ہم نے چھوٹی مچلیں جلا لی تھیں، ان کی روشنی میں تیز رفتاری سے آگے بڑھ رہے تھے۔ درمیان میں جلائی جانے والی گاڑیاں راکھ ہو چکی تھیں اور اس کی راکھ سے حدت اٹھ رہی تھی۔ ہم اس سے بچتے ہوئے آگے آئے۔ ہارن بھی آگ سے ڈرتا ہے، مگر وہ انسان دشمنی میں آگ پھلانگ کر دوسری طرف آ گیا تھا۔ اگر ہم جرات سے کام لے کر اسے ہلاک نہ کرتے تو وہ آبادی کی طرف نکل جاتا اور نہ جانے کتنی تباہی پھیلاتا۔ میں نے خاصا سوچا تھا، مگر اب تک سمجھنے سے قاصر تھا کہ ڈیوڈ اور اس کے ساتھی بوبت کی طرف کیوں گئے تھے، ان کا مقصد کیا تھا اور اب وہ وہاں کیا کر رہے تھے۔ بھرپور قوت رکھنے کے باوجود انہوں نے رینارڈ کی کوئی مدد نہیں کی اور ہمارے حملے سے پہلے اسے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ اب ہم اتنا آگے آ گئے تھے کہ سرنگ کا دوسرا دہانا نظر آنے لگا۔ روشنی دیکھتے ہم نے مشلیں بجھا دی تھی۔ اب ہم احتیاط سے آگے بڑھ رہے تھے، مگر جیسے جیسے ہم روشنی کے پاس ہو رہے تھے مجھے کچھ عجیب سا لگ رہا تھا، اور جب ہم اتنے نزدیک آئے کہ صاف نظر آنے لگا تو پتہ چل گیا کہ کیوں اور کیا عجیب لگ رہا تھا۔ سرنگ موبت میں نہیں نکل رہی تھی، بلکہ یہاں اس کی چھت گر گئی تھی اور موبت کی طرف جانے والا راستہ بند ہو گیا تھا۔ البتہ چھت گرنے سے جنگل کی طرف سے ایک راستہ سرنگ میں کھل گیا تھا۔ اوپر سے گرنے والی مٹی، پتھر اور دوسری چیزیں اتنی زیادہ تھیں کہ انہوں نے سرنگ بھر دی تھی، اور ان کے گرنے سے اوپر سے نیچے تک ایک ڈھلانی راستہ بن گیا تھا۔ یہ راستہ باہر جنگل میں نکل رہا تھا اور ہارن اسی طرف سے سرنگ میں داخل ہوا تھا۔ تب موبت میں کیا ہوا تھا اور وہاں کس نے تباہی پھیلائی تھی؟ اس سوال کا جواب واضح تھا، یہ ڈیوڈ اور اس کے ساتھیوں کی کارروائی تھی۔ یہ تو سرنگ کی چھت گر گئی ہے۔ ریبک بولا، میرا نہیں خیال کہ چھت گری ہے۔ میں نے ملبے کے نزدیک جاتے ہوئے کہا، یہ اصل میں گرائی گئی ہے۔ اسے کون گرا سکتا ہے اور کیوں گرانے لگا کوئی سے؟ ایرڈ تعجب سے بولا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا۔ ڈیوڈ کے پاس ایسی چیزیں ہیں جو اس سے بڑی تعمیر کو تباہ کر سکتی ہیں۔ سرنگ گرانے کا مقصد ایک تو موبت کی طرف جانے والا راستہ بند کرنا اور دوسرے جنگل کے خطرناک جانوروں کو شہر کی طرف جانے کا راستہ دینا تھا۔ ہارن اسی راستے سے سرنگ میں آیا ہوگا۔ دوران گفتگو ہم باہر دیکھ رہے تھے۔ ڈھلان آڑی ترچھی تھی، مگر چڑھنے اور اترنے کے قابل تھی۔ تبھی تو ہارن جیسا بھاری بھرکم جانور نیچے اتر آیا تھا۔ میں پہلے اوپر چڑھا اور پتھروں اور گرنے والی جھاڑیوں کی شاخوں کا سہارا لے کر تقریباً 50 فٹ اوپر آیا۔ جنگل میرے سامنے تھا۔ میں نے اشارے سے ان سب کو بھی اوپر بلایا اور خود اب زیادہ احتیاط سے اور بنا آہٹ کے باہر جانے لگا۔ جنگل میں یہ خاصا بڑا حادثہ تھا کہ زمین کا ایک بڑا حصہ اندر دھس گیا تھا اور جانور جو آس پاس موجود ہوں گے وہ تجسس میں اس طرف آئے ہوں گے جیسے کہ ہارن آیا۔ جب میرے ساتھی اوپر آئے تو میں نے انہیں بھی خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔
यहाँ झाड़ियां थी और उन झाड़ियों से मुझे वो खुश रंग परिंदा नजर आया जो जहरीले तीर बरसाता था। वो ऐसी ही झाड़ियों में रहता था। मुझे देखते ही वो वापस झाड़ियों में घुस गया। मैंने ढाल संभाल ली। होशियार, यहाँ जहरीले कांटों वाला परिंदा है। मेरा अंदाजा था कि सुरंग जहां से तबाह की गई वो जगह मोहब्बत से ज्यादा दूर ना थी, यानी मोहब्बत के गिर्द मौजूद फसील आसपास से नजर आनी चाहिए थी, मगर जहां मैं था यहां से फसील नजर नहीं आ रही थी। मैंने आसपास देखा और एक किसी कदर बुलंद नजर आने वाले दरख्त की तरफ बढ़ा। यहाँ दरख्त कम ऊंचे थे और फैले हुए ज्यादा थे। करीब आकर मैंने रीबक को देखा। वो मेरा मतलब समझकर ऊपर चढ़ने की तैयारी करने लगा। उसने अपना सामान उतार कर रखा और शाखों को पकड़ते और पांव जमाते हुए ऊपर चढ़ने लगा। तकरीबन 30 फुट की बुलंदी पर पहुंचकर उसने शुमाल की तरफ देखा और हाथ के इशारे से मोहब्बत की सिम बताई। फिर वो नीचे उतरने लगा और आहिस्ता से बोला, मोहब्बत यहाँ से 200 कदम दूर है, मगर दरम्यान में झाड़ियां हैं और उन झाड़ियों में जहरीले कांटे बरसाने वाला परिंदा रहता है। कोई ऐसी जगह जहां ये झाड़ियां ना हो? इस जगह से तो नजर नहीं आई। रीबक ने शुमाल मगरिब की तरफ इशारा किया। हमें उस सिम जाकर देखना होगा। एरिड, ईमार और मार्ट तीर कमान लिए मोहतात थे और हर तरफ नजर रखे हुए थे। मैंने सर हिलाया। ठीक है, उस तरफ चलते हैं। झाड़ियां वसी रकबे पर फैली हुई थी और ऐसा लग रहा था कि मोहब्बत की फसील के गिर्द ये झाड़ियां जानबूझकर लगाई और बढ़ाई गई थी ताकि ये खुशनुमा लेकिन कातिल परिंदा यहाँ आकर रहे और उसकी वजह से दूसरे जानवर मोहब्बत की फसील के पास आने से गुरेज करें। मुझे याद है कि मोहब्बत से फरार के बाद मैं जिस रास्ते से बाहर आया था उस पर भी ये झाड़ियां थी और जंगल मगरिब की तरफ मिला था। खुशकिस्मती से उस वक्त मेरा वास्ता इस परिंदे से नहीं पड़ा था। हम झाड़ियों में ऐसी जगहों से गुजर रहे थे जहां खला ज्यादा था और तंग रास्तों से गुजरने से गुरेज कर रहे थे। चलते हुए हमारी कोशिश थी कि हट पैदा ना हो। चंद सौ गज सफर के बाद झाड़ियां खत्म होने लगी और यहाँ से ऊंचे दरख्तों वाले जंगल का आगाज हुआ। कहीं कहीं खाली जगह थी जहां घास फूस से छोटे पौधे उगे हुए थे। ऐसे ही एक जगह हमें एक छोटा हारन दिखाई दिया। छोटा इन मानों में कि वो बलूगत के आसपास था और उसका साइज अभी खासा कम था। यूं समझ लें कि किसी सेहतमंद खच्चर के बराबर होगा। वो जमीन से छोटे पौधे उखाड़ कर खा रहा था। उसे देखते हमने रास्ता बदला और दूर जाने लगे। एक हारन यहाँ था तो दूसरों की मौजूदगी भी मुमकिन थी। वैसे भी हारन का गढ़ यही इलाका था। हम मगरिब की तरफ जा रहे थे मगर साथ ही शुमाल की तरफ भी घूम रहे थे ताकि मोहब्बत से ज्यादा दूर ना हो। कोई आधे मील दूर आने के बाद रीबक दोबारा एक बुलंद दरख्त पर चढ़ा। ये सीधे तने वाला कोई 100 फुट ऊंचा दरख्त था जिसके तने से हर तरफ बेशुमार शाखें निकल रही थी और उस पर चढ़ना ज्यादा मुश्किल नहीं था। कोई 60-70 फुट की बुलंदी पर जाने के बाद रीबक रुका और उसने शुमाल मशरक की तरफ देखा। चंद मिनट बाद वो नीचे उतरा। इस बार चढ़ाई और उतराई ज्यादा थी इसलिए उसका सांस फूल गया। उसने गहरे सांस लेते हुए कहा, मोहब्बत अब यहाँ से 400 कदम दूर होगा मगर यहाँ भी फसील के साथ झाड़ियां नजर आ रही हैं। मैं उन झाड़ियों में जाने के लिए तैयार ना था इसलिए मैंने फैसला किया हमें आगे जाना होगा। फसील के पास रहने के लिए कौन सी सिमत इख्तियार करनी होगी? ये सिमत। रीबक ने शुमाल मशरक की तरफ इशारा किया। हम आगे बढ़े। दोपहर का वक्त था। मैं सोच रहा था कि हमें रात होने से पहले मोहब्बत के अंदर पहुंच जाना चाहिए था, वरना इस खतरनाक जंगल में रात गुजारना हरगिज मुनासिब ना था। महलूल की बू ज्यादा से ज्यादा 6-7 घंटे तक साथ रहती थी। बहरहाल अभी हमारे पास खासा वक्त था। हम कुछ आगे गए होंगे कि गोनर मिला और वो चंद तीर खाकर भाग निकला। मस्जिद को आधे मील के बाद रीबक बोला, अब हम मोहब्बत के अक़ब में आ गए हैं। इस बार एरिड दरख्त पर चढ़ा और उसे भी इस काम में खासी महारत थी। मैं सोच रहा था कि अगर हमने फसील तक जाने का कोई रास्ता निकाल भी लिया तो फसील के पार कैसे जाएंगे। ये कोई 30 फुट ऊंची दीवार थी जिस पर चढ़ना यकीनन आसान काम ना था। मैंने रीबक से कहा तो उसने जवाब दिया, मैं कमन तैयार करता हूँ। उसने आसपास तलाश में नजर दौड़ाई और मजबूत सूखी लकड़ी मिल गई। यह खासी मोटी और भारी थी। रीबक उसे तोड़कर अपने मतलब की बनाने लगा। जब लकड़ी उसके मतलब की बन गई तो उसने उसके एक सिरे पर रस्सी बांधी। ये वी शक्ल में थी। अगर उसे महारत से फेंका जाता तो उसका वी वाला हिस्सा दीवार के ऊपर फंस जाता और दीवार पर चढ़ा जा सकता था। एरिड ने पहले मोहब्बत की सिम देखा, फिर उसने आसपास का भी जायजा लिया और ये जायजा लेना काम आ गया। अचानक उसने बेताबी समय इशारे शुरू कर दिए। वो हमें दरख्त के ऊपर आने को कह रहा था। उसने यकीनन आसपास को खतरा देख लिया था। मैंने इशारा किया और रीबक ऊपर चढ़ा। चंद शाखे ऊपर जाने के बाद उसने तीर कमान संभाल लिया और हमें ऊपर आने का इशारा किया। उसके बाद मैं गया और मेरे पीछे ईमार और मार्ट थे। एरिड का सामान और हथियार दोनों उसके पास थे। एरिड ने हमें मजीद ऊपर आने का इशारा किया तो हम ऊपर जाने लगे। कोई 40 फुट की बुलंदी पर आने के बाद मैंने हारन के उस छोटे रेवड़ को देखा जिसमें 4 हारन थे और वो यहाँ पेट पूजा के लिए आए थे। उस दरख्त से कोई 100 गज के फासले पर वो जमीन से पौधे उखाड़ कर खा रहे थे। ये चारों देवहैकल और देखने में ही जवान नजर आते थे। उनकी जिल्द चमक रही थी। सर के बाल रेशम की तरह सरसरा रहे थे। खाते पीते हुए वो हुर्राहट भरी आवाज में गुफ्तगू भी कर रहे थे। कभी कभी उनमें से कोई मुंह उठाकर जैसे हवा सूंघता था। एक बार एक हारन ने इसी तरह सूंघा और जैसे चौंक गया। उसने उस सिम देखा जहां हम दरख्त पर थे। खतरे का एहसास होते मैंने अपने साथियों को मजीद ऊपर चढ़ने और खुद को छुपाए रखने का इशारा किया। हम तेजी से ऊपर जाने लगे। हथियारों और सामान के साथ ये खासा मुश्किल काम था मगर हमें करना ही था। एक बार हारन को यहाँ हमारी मौजूदगी का पता चल जाता तो वो यहाँ डेरा जमा कर बैठ जाते।
اور ہم ساری عمر تو درخت پر نہیں رہ سکتے تھے. زیادہ خطرہ یہ تھا کہ وہ درخت کوئی نہ گرا دے. اگرچہ یہ 3 فٹ سے زیادہ موٹے تنے والا درخت تھا، مگر اس کی بہت زیادہ اونچائی اور وزن نے اسے غیر مستحکم کر دیا تھا. یہاں شاید آندھی طوفان نہیں آتے تھے، اس لیے درختوں کے تنے ایک حد سے زیادہ موٹے اور مضبوط نہیں تھے اور ان کی اونچائی بہت زیادہ تھی. اگر 4 ہارن جیسے طاقتور جانور مل کر زور لگاتے تو اسے گرا سکتے تھے. ہماری خیریت اسی میں تھی کہ انہیں یہاں ہماری موجودگی کا ثبوت نہ ملے. ایرٹ مسلسل ان کی نگرانی کرا تھا. پھر اس نے اشارے سے خبردار کیا کہ وہ اسی سمت آ رہے تھے. اب سب سے نیچے مارٹ تھا، وہ بھی کوئی 60 فٹ کی بلندی پر آ گیا تھا. یہاں شاخیں گھنی اور آس پاس تھیں، ہم ان میں روپوش ہو سکتے تھے. اس لیے اب جو جہاں تھا وہیں ساکت ہو گیا اور خود کو ممکنہ حد تک شاخوں میں چھپا لیا. میں ریبک کے بعد تھا اور کوئی 70 فٹ کی بلندی پر تھا. یہاں سے موبت دکھائی دے رہا تھا، خاص طور سے اس کا سنہری احرام بالکل واضح تھا، مگر احاطہ اس میں سامنے والی عمارات، باغات اور خاص طور سے سرنگ کے دہانے والا حصہ ہماری نظروں سے اوجھل تھا، کیونکہ ہم موبت کے بالکل عقبی حصے میں تھے. یہاں سے صرف احرام اور اس کے مشرق میں واقع پجاریوں کی رہائش کے لیے مخصوص عمارت کا ایک حصہ دکھائی دے رہا تھا. احرام کے عقب میں بڑا سا ہموار میدان تھا. یہ احاطے کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک پھیلا ہوا تھا اور میرا اندازہ تھا کہ اس کی لمبائی کوئی 500 گز تھی. میدان بالکل خالی تھا اور یہاں نہ تو گھاس یا پودے تھے، نہ درخت تھے اور نہ ہی کسی قسم کی تعمیر کوئی کی گئی تھی. حد تو یہ کہ زمین بھی کچی لیکن ہموار تھی. شاید یہ میدان کھیلوں کے لیے مخصوص تھا. ہارن اب درخت کے اتنے نزدیک آ گئے تھے کہ ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے. اب وہ جب بالکل نیچے آ جاتے تب ہمیں نظر آتے اور یہ اس لحاظ سے اچھا تھا کہ ہم بھی ان کی نظروں سے اوجھل تھے. چند لمحوں بعد نیچے سے ٹاپوں کی آواز آئی. ہارن نیچے آ گئے تھے اور غرا رہے تھے. شاید وہ ہماری موجودگی جاننے کی کوشش کر رہے تھے، مگر انہیں صرف بو آ رہی تھی. بو سونگھنے کے لیے وہ زور سے کھینچ کر سانس لے رہے تھے جس کی آواز اوپر آ رہی تھی. پھر ان میں آپس میں غراہٹوں کا تبادلہ خیال شروع ہو گیا. میں دل ہی دل میں دعا کر رہا تھا کہ وہ مشکوک ہی رہیں، ان کا شک یقین میں نہ بدلے اور اس کے بعد وہ جلد از جلد یہاں سے دفع ہو جائیں. ہم ساکت بیٹھے تھے اور اپنا سارا سامان بہت مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا کہ کوئی چیز اتفاق سے بھی نیچے نہ جا گرے. ہم سانس میں آہستہ لے رہے تھے کیونکہ ہارن کے کان بہت تیز تھے. وہ آپس میں بات کرتے ہوئے کبھی درخت سے دور چلے جاتے اور کبھی پاس آ جاتے، مگر وہ یہاں سے جانے کے موڈ میں نہیں تھے. وقت گزرتا رہا اور کچھ دیر میں شام ہو گئی. کیونکہ ہارن کی طرف سے صرف محتاط رہنا تھا، اس لیے میری نظر وقفے وقفے سے موبت کی طرف جاتی. اب تک مجھے وہاں نہ تو کوئی انسان نظر آیا تھا اور نہ کسی قسم کی نقل و حرکت محسوس ہوئی تھی. وہاں قطعی سناٹا تھا. یہ سناٹا فطری نہ تھا. موبت میں موجود درجنوں پجاری اور ان کے سینکڑوں خدام تھے. اگر وہ زندہ تھے تب بھی حرکت کرنے کے لیے آزاد نہیں تھے. موبت میں 100 کے قریب مسلح سپاہی بھی ہوتے تھے، مگر ان کی نااہلی میں خود ملاحظہ کر چکا تھا اور اکیلا باسوئی ان کے لیے کافی تھا. صرف 4 ہونے کے باوجود وہ آتشی ہتھیاروں سے مسلح تھے اور ان کے پاس دھماکہ خیز ہتھیار بھی تھے. سرنگ کی تباہی اس کا ایک ثبوت تھی. اس لیے سینکڑوں غیر مسلح اور پرانے طرز کے ہتھیاروں سے مسلح افراد بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے. ڈیوڈ شینڈ پارٹی کو رینارڈ کے محل سے روانہ ہوئے 12 گھنٹے سے زائد وقت گزر گیا تھا اور اتنا وقت موبت پر مکمل قبضے کے لیے کافی تھا. اب دیکھنا یہ تھا کہ وہ یہاں آئے کیوں تھے. شام کی روشنی رفتہ رفتہ رات کے سرمئی غبار میں بدلنے لگی. کچھ ہی دیر میں یہاں تاریکی چھا جاتی. ہارن موجود تھے اور ان کی غراہٹیں تھم گئی تھیں، مگر چاپوں کی آواز اور کبھی کبھی زور سے سانس لینے کی آواز آتی تھی. ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اپنا شک رفع کیے بغیر یہاں سے جانے کو تیار نہ تھے، اس لیے بے فکری سے یہیں بیٹھ گئے تھے. مجھے تجربہ تھا کہ تاریکی ہوتے کیڑے مکوڑے نکل آئیں گے اور وہ یہاں آتے. اس کے بعد ہم ایک نئی مصیبت میں گرفتار ہو جاتے. میں سوچ رہا تھا کہ کاش میرے پاس ایک رائفل ہی ہوتی تو میں ہارن کو آسانی سے ختم کر سکتا تھا، مگر برف والے نے مجھے بالکل نہتہ کر کے رینارڈ کے آدمیوں کے حوالے کیا تھا. اگر وہ چاہتا تو کسی طریقے سے میرے ہتھیار مجھ تک پہنچا سکتا تھا، مگر نہ جانے کہ اس نے ایسا نہ کیا. کچھ ہی دیر میں تاریکی مکمل ہو گئی. اب کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. موبت کی طرف سے کچھ روشنی جھلک رہی تھی، جیسے اس کے اگلے حصے میں شاید مشعلیں وغیرہ جل رہی تھیں. اس کے علاوہ ہر سمت تاریکی تھی. ریبک کوشش کر کے میرے نزدیک آیا اور بہت ہلکی سرگوشی کی. جناب، ہم اس طرح کب تک بیٹھے رہیں گے؟ جب تک بیٹھ سکتے ہیں. پر ہمت جواب دے رہی ہے. کوئی بھی مشکل موت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتی. نیچے بہت ہے، اس لیے صبر کرو. اگر سامان نہ ہوتا تو آدمی بیٹھ سکتا ہے، سامان کے ساتھ یہ کام بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے، سامان شاخوں سے یوں باندھ دو کہ آواز نہ ہو. میں نے اجازت دی. میں خود بھی اسی مشکل میں تھا. طے ہوا کہ باری باری سب اپنا سامان باندھیں گے. اگر ایک ساتھ سب نے حرکت کی تو شور زیادہ ہوگا. پہلے ایرٹ نے اپنا سامان باندھا. اس نے سب کچھ ترکش میں کر کے اسے شاخ سے باندھ دیا. پھر ریبک اور میری باری آئی. میں نے چیزیں باندھنے کے لیے اسی شاخ کا اگلا حصہ استعمال کیا جس پر میں بڑا جوان تھا. رسی سب کے پاس تھی اور سنگی چاقو سے اس کے ٹکڑے کرنے میں آسانی رہی تھی. میرے بعد مارٹ اور امار کی باری تھی. میں رسی کا آخری گرہ لگا رہا تھا کہ میری نظر موبت کی طرف گئی اور میں چانک اٹھا. وہاں احرام کے عقبی میدان میں روشنی تھی اور یہ مشعلوں کی روشنی نہ تھی بلکہ تیز برقی لالٹین کی روشنی تھی. لالٹین باسو کے ہاتھ میں تھی جسے اس نے بلند کر رکھا تھا اور اتنی دوری سے وہ اپنی جسامت کی وجہ سے پہچانا گیا، ورنہ ان کے چہرے صاف نہیں تھے. اس کے ساتھ دوسرا طویل قامت فرد یقیناً کرنل تھا. ڈیوڈ متوسط قامت کا تھا اور زینی کا قد اس سے بھی کم تھا،
बासु उसे रोशनी दिखा रहा था और कर्नल झुककर जमीन पर कुछ रख रहा था। वो इसी तरह झुके झुके आगे बढ़ रहा था और हर चंद गज के बाद जमीन पर कुछ रख रहा था। जब मैंने उसे देखा तो वो मैदान के दरमियान तक आ गया था और उसके दूसरे सिरे की तरफ बढ़ रहा था। मैं समझने की कोशिश कर रहा था कि कर्नल क्या कर रहा है। वो इसी तरह जमीन पर कुछ रखता हुआ अहाते के आखिरी हिस्से तक पहुंचा, फिर वहां से 90 दर्जे के जाविये पर मुड़ा और उसी चंद बार जमीन पर चीज रखने के बाद वो फिर 90 दर्जे के जाविये पर मुड़ा और अब वापस उसी सिम जा रहा था। मुश्किल से 10 मिनट में वो अहाते के दूसरे सिरे तक पहुंच गया। एरिट और रीबक ने भी उन्हें देख लिया। रीबक बोला, ये क्या कर रहे हैं? मैं भी नावाकिफ हूं, मैंने जवाब दिया। कर्नल वापस मैदान के वस्त में आया और उसने उस हाथ में मौजूद बैग शाने से लटका लिया। वो उसी बैग से कोई चीज निकालकर जमीन पर रख रहा था। फिर उसने हाथ ऊपर करके कुछ किया तो एकदम ही मैदान में एक सिरे से दूसरे सिरे तक जमीन पर रखी गोल्ड डिस्क लाइट्स सुर्ख रंग में रोशन हो गई और अहाते में उनसे 2 रोया रोशन लाइनें बन गई। दोनों लाइनों के दरमियान को 10 गज का फासला था और दोनों लाइनें कोई 400 गज तवील थी। चंद लम्हे तक मैं उलझन में रहा कि ये क्या है। फिर अचानक मुझे ख्याल आया और मैं उछल पड़ा। शुक्र है कि मेरे हाथ शाख पर जमे थे, वरना मैं गिर भी सकता था। कर्नल और बासु बॉबित के हाथे में रनवे बना चुके थे। अब कोई छोटा तैयारा भी रात में यहाँ आराम से लैंड कर सकता था। रीबक हैरान था, ये कैसी रोशनी है? मेरे खुदा, मैंने खुद से कहा। उसी लम्हे नीचे इमारत से कोई चीज छूट गई और वो शाखों से उलझती और आवाज पैदा करती नीचे जाने लगी। शोर इतना जरूर था कि हारन चौंक उठते। उनके गुराने की आवाज आई और फिर दरख्त यूं हिला जैसे कोई चीज बहुत कुव्वत से उससे टकराई हो। इमार की चीख सुनाई दी। वो नीचे गिर गया। मैंने बमुश्किल खुद को रोका, वरना मैं इमार को आवाज देने जा रहा था। वो गिरा था, मगर ऐसा लग रहा था कि शाखों में संभल गया है। उसने भी सिवाय पहली चीख के और कोई आवाज ना निकाली। मैं एहतियात से चंद शाखें नीचे आया और मैंने इमार के हरकत करते हिवले को देख लिया। वो खामोशी से ऊपर आ रहा था और शाखों को मजबूती से पकड़ रहा था। इसका पूरा इम्कान था कि हारन फिर दरख्त को टक्कर मारेगा और ऐसा ही हुआ। दरख्त फिर हिला, मगर हम सब होशियार थे, अपनी जगह कायम रहे और कोई आवाज भी ना निकाली। हारन अब भाग दौड़ कर रहे थे क्योंकि उनकी टापों की आवाजें आ रही थीं। उन्हें चीख से यकीन आ गया था कि ऊपर इंसान थे, मगर जब चंद और टक्करें मारने के बाद ऊपर से कोई रद्दअमल नहीं हुआ तो उनकी वहशत कम हुई और इसी लिहाज से उनकी भागदौड़ भी कम हुई थी। इस दौरान में तारीकी मुकम्मल हो गई और अब ऊपर नीचे हर तरफ घुप अंधेरा था। मेरा अंदाजा था कि शाम के 6 या 6:30 बज गए थे। इमार ऊपर आया और मैं उसके साथ वापस ऊपर की तरफ आया। कोई 80 या 90 फुट की बुलंदी पर हम सब आ गए। मैंने सरगोशी की। वह हमारी मौजूदगी से तकरीबन वाकिफ हो चुके हैं और हम यहाँ से टलेंगे नहीं। हमें कुछ करना होगा। पर क्या? रीबक ने सवाल किया। हम तीरों की मदद से इतने हारों से नहीं निपट सकते, इसलिए एक ही तरीका समझ आ रहा है। हम तीरों को आग लगाकर उनके जिस्मों के ऐसे हिस्सों पर मारे जहां से ये अलग ना कर सके, और जब जलते तीर उनका जिस्म जलाएंगे तो उसके बाद ये यहाँ से भागेंगे। तरकीब अच्छी है, एरिट बोला, लेकिन तीर मारने के लिए नीचे जाना होगा और ये आग और हमें देखते ही दरख्त गिराने की कोशिश करेंगे। इस काम के लिए हम में से 2 से 3 अफराद नीचे जाएंगे। खुद को रस्सी से दरख्त के साथ यूं बांध लेंगे कि झटके से नीचे ना गिरे। एक आदमी आग से तीर जलाएगा और 1 या 2 अफराद उन तीरों को हारणों पर आजमाएंगे। जैसे ये भागेंगे हम भी यहाँ से निकल जाएंगे। रीबक ने मुझसे इत्तेफाक किया, बशर्ते कि मजीद हारण ना आ जाए। मौजूदा सूरत में इससे बेहतर मंसूबा और कोई नहीं हो सकता। मैं, मार्ट और रीबक नीचे आए। तय पाया था कि मैं आग तीरों को दिखाकर उन्हें थमाऊंगा और वो हारणों को तीर मारेंगे। हमने खुद को मुख्तलिफ शाखों पर रस्सी से बांध लिया। मैं जरा ऊपर था और वो दोनों जरा नीचे। इस दौरान में हारणों को हमारी यहाँ मौजूदगी का पता चल गया और वो मुसलसल दरख्त के तने पर जोर आजमाई करने लगे। मैंने एक मशल जलाई। रोशनी होते नीचे जैसे कयामत बर्पा हो गई। गुर्राहटों और हैवानी चीखों का ऐसा तूफान आया कि दरख्त बगैर किसी ज़रब के ही कांपने लगा, लेकिन ये गैर मुतवक्को नहीं था। मैंने 2 तीरों के सिरे से जरा ऊपर वाला हिस्सा मशल पर रखा और चंद लम्हों में लकड़ी ने आग पकड़ ली। मैंने तीर उन दोनों को पकड़ाए। जब तक उन्होंने उन्हें कमान पर चढ़ाया, तीरों की आग पूरी तरह भड़क उठी थी और जब उन्होंने तीर मारे तो हवा के जोर से आग बुझी ना। मैं क्योंकि मजीद 2 तीर इसी तरह आतिशगीर कर रहा था, इसलिए देख ना पाया कि किसका चलाया हुआ तीर एक हारन की पुष्ट में यूं उतर गया कि वह हाथ पीछे ले जाकर उसे निकाल भी नहीं सकता था। तीर की आग उसके सर और पुष्ट के तवील बाल जलाने लगी। हारन अब अजियतनाक अंदाज में चिल्ला रहा था। एक हारन उसके गिर्द नाच रहा था, मगर वो जलता तीर निकालने के लिए कुछ नहीं कर रहा था। दूसरा तीर दूसरे हारन के शाने पर लगा। उसे जख्म आए, मगर उसने हाथ मारकर निकाल दिया। मार्ट ने मेरा दिया हुआ दूसरा तीर उसके सर पे मारा और तकरीबन 30 फुट के फासले से तीर उसकी एक आंख से होता हुआ खोपड़ी की पुष्ट से निकल गया। जाहिर है तीर में लगी आग बुझ गई थी, मगर तीर ने हारन का काम भी तमाम कर दिया था। वो एक धमाके से गिरा और मौत के कर्ब में उसका देव हैकल जिस्म थरथराने लगा। रीबक का चलाया हुआ तीर उस हारन की गर्दन में उतर गया जो जलते तीर का शिकार हारन के गिर्द नाच रहा था। मैं तीरों का तीसरा सेट मशल पर रखे हुआ था कि चौथा हारन मौके की नजाकत देखकर फरार हुआ और बाकी 2 उसके पीछे भागे। उनकी गुर्राहटें और दूर जाती आवाजें बता रही थी कि वो सिर्फ दरख्त से दूर नहीं गए, बल्कि यहाँ से दौड़ते हुए चले गए थे। हमें तवक्को न थी कि इतनी बड़ी बला से इतनी आसानी से और इतनी जल्दी जान छूट जाएगी। अब हमारा जल्द अज जल्द यहाँ से निकल जाना जरूरी था। मैं पहले नीचे उतरा और मुर्दा हारन का मुआयना किया।
اس کے جسم کی تھرتھراہٹ اب رک گئی تھی. میں نے پہلے بڑی مشل جلانے کا ارادہ کیا مگر پھر ملتوی کر دیا. میرے بعد مارٹ اور ریبک نیچے آئے. ایرٹ اور ایمار سامان نیچے لا رہے تھے. انہوں نے رسیاں کھولنے میں وقت ضائع کرنے کے بجائے انہیں کاٹ دیا اور سامان نیچے پھینکنے لگے. آخر میں وہ خود بھی نیچے آئے. اس کے بعد سب نے اپنا اپنا سامان اٹھایا اور ہم آگے روانہ ہوئے. جھاڑیوں کے نزدیک آ کر میں نے ان سے کہا, دوستوں, ہماری خوش قسمتی کہ ہم ایک بہت مشکل صورتحال سے نکل آئے ہیں, لیکن مجھے یقین ہے کہ ہارن جلد اور زیادہ تعداد میں یہاں کا رخ کریں گے. ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. ان سے بچنے کی ایک ہی صورت ہے کہ ہم فصیل پار کر کے موبت میں داخل ہو جائیں. اس کے لیے ہمیں جھاڑیوں سے گزرنا ہوگا اور یہاں زہریلے کانٹوں والا پرندہ ہوگا. ریبک نے تشویش سے کہا, ہم ڈھالوں سے اپنا دفاع کریں گے اور چاروں طرف ڈھال کر کے ان کے درمیان میں رہ کر فصیل تک جائیں گے. ہم بڑی مشلیں روشن کر لیں گے. یقیناً یہ پرندہ بھی آگ سے گھبراتا ہوگا. شاید آگ دیکھ کر وہ نزدیک آنے سے گریز کرے. ہمارے پاس موجود ڈھالیں 4 فٹ اونچی اور 2 فٹ چوڑی تھیں. ہم نے جھاڑیوں میں داخل ہونے سے پہلے بڑی مشلیں جلائیں اور ان کی تیز روشنی میں آس پاس کا منظر واضح نظر آنے لگا. اس کے بعد ہم یوں پاس آ گئے کہ ہم میں سے 2 کا رخ سامنے کی طرف تھا اور 2 الٹے قدموں چلتے اور ایک درمیان میں رہ کر صرف مشل اٹھاتا. اس کے ڈھال دوسرا اٹھاتا اور یوں ہم چاروں طرف سے ڈھالوں کی پناہ میں آ جاتے. زہریلا پرندہ دیکھتے ہی ہمیں گھٹنوں کے بل جھک کر پوری طرح ڈھالوں کی آڑ میں آ جاتے. ہم ہر ممکن تیزی سے جھاڑیوں کے درمیان سے گزر رہے تھے. میرا رخ سامنے کی طرف تھا اور میں راستے کا تعین کر رہا تھا. شروع میں جھاڑیاں اتنی گھنی نہیں تھی مگر جیسے جیسے ہم آگے بڑھ رہے تھے یہ گھنی اور زیادہ نزدیک ہوتی جا رہی تھی اور ان کے درمیان فاصلہ کم ہو رہا تھا. اچانک عقب سے ایک بلند چیخ سنائی دی. یہ کسی حد تک انسانی چیخ سے مشابہ تھی. ہارن, وہ آ گئے. ریبک بولا, مشلیں نیچے اور ڈھالوں سے باہر کر لو. میں نے حکم دیا. مشلیں مارٹ نے تھام رکھی تھی اور اس نے آگے پیچھے کر کے دونوں مشلیں ڈھالوں سے باہر نکال لی. اس سے راستہ زیادہ واضح ہو گیا اور اب مشلوں کو دور سے دیکھ لینا آسان نہیں تھا. اب ہم گھنی اور اونچی جھاڑیوں کے درمیان تھے. یہاں سے فصیل نظر نہیں آ رہی تھی اور ہم اندازے سے فصیل کی طرف جا رہے تھے. پہلی چیخ کے بعد بین نما چیخیں رہ رہ کر بلند ہو رہی تھیں اور یہ رونا پیٹنا یقیناً مارے جانے والے ہارن کے لیے تھا. شاید اس کے لواحقین آن پہنچے تھے اور وہ جلد جوش انتقام میں بھرے ہوئے ہماری تلاش شروع کرتے تھے. اچانک ہی جھاڑیوں میں ہلچل سی مچی اور میں نے رکنے کا حکم دیا. فوراً ہی جھاڑیوں سے 2 عدد خوش رنگ پرندے نکلے. ان کے آنے سے پہلے ہی ہم گھٹنوں کے بل جھک کر ڈھالے سامنے کر چکے تھے. اس لیے جب انہوں نے رقص کے انداز میں کانٹے برسانے شروع کیے تو سارے کانٹے آ کر ڈھالوں پر لگے. وہ مشکل سے چند سیکنڈ رقصہ رہے اور پھر دوبارہ جھاڑیوں میں گھس گئے. ان کے جاتے ہی میں نے سب کو پیچھے ہٹنے کا حکم دیا اور ہم سرعت سے پیچھے ہٹ گئے. یہ تو واضح تھا کہ ان جھاڑیوں میں شاید ان پرندوں کا گھونسلہ اور انڈے بچے تھے, تبھی انہوں نے آگ اور زیادہ لوگوں کی پرواہ کیے بغیر حملہ کیا تھا. اس تنگ جگہ سے باہر آ کر ہم دوسرے راستے سے آگے بڑھے. اس دوران میں سب نے تصدیق کر دی کہ وہ ٹھیک ہیں اور کسی کو زہریلا کانٹا نہیں لگا. ایک کسی قدر کھلی جگہ پر میں نے ڈھالوں کا معائنہ کیا تو ان پر کئی زہریلے کانٹے پیوست پائے. مجھے حیرت ہو کہ یہ پرندے کس قوت سے کانٹے برساتے تھے کہ وہ سخت لکڑی والی ڈھال میں بھی پیوست ہو گئے تھے. بدقسمتی سے ہم جس راستے پر گئے تھے وہ آگے سے بند ثابت ہوا. ہمیں واپس آنا پڑا. ہم پہلے ایک طویل راستے سے یہاں تک آئے تھے اور یہ راستہ آگے دوراہے میں بدل گیا تھا. پہلے ہم پرندوں کے سامنے جا نکلے اور جب واپس آئے تو دوسرا راستہ آگے سے بند نکلا. ہمارے پاس واپس جانے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا مگر واپسی کی راہ پر ہارن سے ملاقات کا بہت زیادہ امکان تھا. ان کی رہ رہ کر ابھرنے والی چیخیں اب زیادہ نزدیک سے سنائی دے رہی تھیں. ہم دوہری مشکل میں پڑ گئے تھے. شاید ایسی موقع کے لیے کہا جاتا ہے کہ آگے کنواں تو پیچھے کھائی.